अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस इंसान का अपनी सोच पर इख्तियार नहीं, वो कभी भी अपनी मंजिल पर इख्तियार नहीं पा सकता। सोच एक समंदर की मानंद है, लेकिन हम में से अक्सर लोग सिर्फ उसकी परी सतह पर ही तैरते रहते हैं, कभी भी उसकी गहराई तक नहीं पहुंच पाते। सिर्फ अपनी गौर फिक्र करने वाली जहनी तकलीफ से बचने के लिए, अपने मुस्तकबिल से बेखबर, अपनी वक्ती खुशी को हासिल करने के लिए अपनी उसी महदूद सोच के साथ एक पसमानदा और बेमायनी जिंदगी बसर करते रहते हैं। कभी भी उस सतह तक पहुंचने की कोशिश नहीं करते जहां से सोचों के उस समंदर का आगाज होता है, जबकि उसकी गहराई में क्रिएटिविटी, प्रोडक्टिविटी के ऐसे खजाने मौजूद हैं जहां से कामयाबी के हर राज को दरियाफ्त किया जा सकता है। सोचने समझने की सलाहियत हर किसी के पास मौजूद है और हर कोई कामयाब लोगों की तरह सोचकर एक कामयाब जिंदगी गुजार सकता है। सुकरात के मुताबिक आपकी सोच जैसी होगी, आपका मुस्तकबिल भी बिल्कुल वैसा ही होगा, क्योंकि जो रुख आपकी सोचों का होगा, उसी रुख पर आपकी जिंदगी आगे बढ़ेगी। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया, उसे सोचने, समझने और फैसला करने का मुकम्मल इख्तियार दिया। ये इख्तियार आपके पास भी मौजूद है कि आप अच्छा सोचकर अपनी जिंदगी को कामयाब और खूबसूरत बनाते हैं, या बुरा सोचकर अपनी जिंदगी, अपनी खुशियों को अपने ही हाथों बर्बाद कर लेते हैं। लिहाजा आपके लिए बहुत जरूरी है कि आप अपनी सोचों का गुलाम बनने के बजाय अपनी उन सोचों को अपने कंट्रोल में कर लें। याद रखें कि सोचना एक फन है और हर कामयाब इंसान इस फन में महारत रखता है। अगर आप भी कामयाब होना चाहते हैं तो आपको इस फन को सीखना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसे सीख कर ही आप अपने सोचने के अमल को बेहतर बना सकते हैं और अपनी मर्जी के नताइज हासिल कर सकते हैं। नेपोलियन हिल कहता है कि जमीन में इतना खजाना मौजूद नहीं है जितना खजाना इंसान अपनी सोच, अपने तसव्वुरात और ख्यालात के जरिए हासिल कर सकता है। क्योंकि एक अच्छी सोच में इतनी ताकत मौजूद है कि वो मट्टी को भी सोना बना सकती है, लेकिन एक बुरी सोच उसी सोने को मट्टी से भी कमतर बना देती है। इसीलिए अच्छा सोचना चाहिए, क्योंकि नजर का इलाज तो मुमकिन है, लेकिन नजरिए का नहीं। अच्छा सोचने की वजह से इंसान में मसाइल से निपटने की सलाहियत में कई गुना इजाफा हो जाता है, और यही अच्छी सोच उसे मुख्तलिफ किस्म की रुकावटों और चैलेंजेस का सामना करने के काबिल बनाती है। एक अच्छी सोच रखने वाला इंसान कभी भी दूसरों पर डिपेंड नहीं करता, उसकी सोच आजाद होती है और उसे गुलाम बनाकर नहीं रखा जा सकता। लेकिन कुछ लोगों की अपनी सोच ही नहीं होती, उनकी सोचें गुलाम होती हैं। यही वजह होती है कि दूसरे लोगों को उन्हें दबा कर रखने और उन्हें अपना गुलाम बनाकर रखने, उन पर हुकूमत करने का मौका मिल जाता है। अगर आपको अपनी जिंदगी बदलनी है तो आपको अपने सोचने के अंदाज को भी बदलना पड़ेगा। कामयाब लोगों की तरह सोचना होगा और उन्हीं के तर्ज फिक्र को अपनाना होगा। मेरे नजदीक कामयाबी किसी नतीजे पर पहुंच जाने का नाम है। जब आप एक बार ये सोच लेते हैं कि आप कामयाब होकर रहेंगे, तो कामयाबी आपको उसी रोज मिल जाती है। मुख्तलिफ लोगों के नजदीक कामयाबी दरअसल मंजिल को पा लेने का नाम है, लेकिन उनकी ये सोच बिल्कुल गलत है, क्योंकि कामयाबी मंजिल नहीं बल्कि सफर है। कामयाबी कोशिश, जद्दोजहद और जुस्तजू का नाम है। आप कामयाबी पर यकीन तो रखते हैं और कामयाब होना भी चाहते हैं, लेकिन आप कामयाब लोगों की तरह सोचने और उस रास्ते पर चलने के लिए तैयार नहीं होते जो रास्ता कामयाबी की तरफ जाता है। भले ही आप काबिलियत, जहानत, अहलियत और दूसरी चीजों में दूसरों से कम हो, लेकिन मेहनत, कोशिश और जद्दोजहद, ये चीजें आपके अपने हाथ में है और इन्हीं चीजों के बलबूते पर आप कामयाबी हासिल कर सकते हैं। मेहनत करने की आदत, अच्छी सोच और खुद पर यकीन आपको कामयाबी की बुलंदियों पर ले जाता है, जहां कुछ भी पाना आपके लिए नामुमकिन नहीं रहता। जब इंसान की नीयत सच्ची होती है और उसका खुद पर मुकम्मल यकीन होता है, तो अल्लाह ताला की मदद भी उसके शामिल हाल हो जाती है। लिहाजा कभी भी अपनी कमजोरियों और अपनी कमियों पर फोकस मत करें, और ना ही कभी उसे अपनी मजबूरी बनाएं, बल्कि अपनी खामियों को दूर करने की कोशिश करें और अपनी कमजोरियों को अपनी ताकत बना लें। कामयाबी के रास्ते में आने वाली कोई भी रुकावट आपका रास्ता कभी भी नहीं रोक पाएगी। इस दुनिया में हर शख्स कामयाबी हासिल करना चाहता है, लेकिन सिर्फ चंद लोग ही कामयाब हो पाते हैं, उस कामयाबी का लुत्फ उठा पाते हैं। ऐसा नहीं है कि वो बहुत ज्यादा सलाहियत, कोई गैर मामूली जहानत के मालिक होते हैं,
بلکہ وہ بھی ہماری طرح کے عام انسان ہی ہوتے ہیں، اور انہیں بھی اپنی زندگی میں بہت ساری مشکلات، رکاوٹوں اور ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن صرف اور صرف اپنی بلند سوچ، اپنی وسعت نظری اور اپنی مثبت حکمت عملی کی وجہ سے وہ اپنی زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں۔ ان کی سوچ بے غرض اور بے لوث ہوتی ہے، ان کے سوچنے کا انداز مثبت ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی سوچ بامقصد اور بامعنی ہو جاتی ہے۔ آپ کو بھی اپنے سوچنے کے زاویے کو بدلنا ہوگا، عام لوگوں سے ہٹ کر سوچ کو اپنانا ہوگا۔ اپنے اوپر آپ کامیابی کے دروازے اسی وقت کھول سکتے ہیں جب آپ اپنے لیے اپنی سوچوں کا دروازہ کھول دیں گے۔ اسی لیے میں بار بار کہتی ہوں کہ آپ کو اچھی سوچ اپنانا بہت ضروری ہے، کیونکہ ایک انسان اسی وقت کامیاب ہوتا ہے جب وہ خود کو زیادہ بہتر طریقے سے جان اور پہچان پاتا ہے۔ آپ خود کو اسی وقت زیادہ بہتر طریقے سے جان پائیں گے جب آپ کی سوچ آپ کے بارے میں اچھی ہوگی۔ آپ کی اچھی سوچ آپ کی زندگی میں بہت زیادہ آپ کو فائدہ دیتی ہے۔ ذرا سی بھی منفی سوچ یا غلط سوچ کی وجہ سے آپ زندگی میں بہت ساری مشکلات اور رکاوٹوں کا سامنا کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ چھوٹی سوچ لے کر آپ کبھی بھی بڑی کامیابی حاصل نہیں کر سکتے۔ بڑی کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہمیشہ آپ کو اپنی سوچ کو بھی بڑا کرنا پڑے گا۔ ایک اچھی سوچ انسان کو بہترین انداز میں جینے کا ڈھنگ سکھاتی ہے۔ یہ قانون قدرت ہے کہ آپ کے خیالات آپ کو سنوار بھی سکتے ہیں اور آپ کو بگاڑ بھی سکتے ہیں۔ جس طرح ایک لوہے کو کوئی اور چیز نہیں کھاتی بلکہ اس کا اپنا زنگ ہی کھا جاتا ہے، بالکل اسی طرح انسان کو بھی کوئی اور چیز برباد نہیں کرتی بلکہ وہ اپنی سوچوں کے، اپنی منفی سوچوں کی وجہ سے ہی برباد ہو جاتا ہے۔ لہٰذا ایک مثبت طرز فکر اپنانا اور ایک اچھی سوچ کو اپنانا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ آپ جیسا سوچیں گے آپ ویسے ہی بن جائیں گے۔ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یہ سب کچھ کیسے ممکن ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ یہ لوگ اپنی چھوٹی اور محدود سوچ کی وجہ سے اپنی زندگی میں آنے والی اپارچونٹیز کو دیکھ ہی نہیں پاتے، اور ان کا دماغ اپنی چھوٹی سوچ کی وجہ سے بہت ہی محدود ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ کچھ بھی نیا سوچنے کے قابل نہیں ہوتے۔ لیکن اس کے برعکس وہ لوگ جن کی سوچ بلند ہوتی ہے، مضبوط ہوتی ہے، جو ہمیشہ اچھا سوچنے کی کوشش کرتے ہیں، ایسے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ کیسے ہو سکتا ہے، اسے کیسے ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ وہ ہمیشہ ممکنات پر فوکس کرتے ہیں۔ اپنی بلند سوچ کی وجہ سے وہ زندگی میں کامیابیاں حاصل کرتے ہیں۔ ایک بات میری ہمیشہ ذہن میں رکھیں، آپ جس طرح کی سوچوں کو اپنے دماغ میں جگہ دیں گے، آپ کا دماغ ویسے ہی بنتا چلا جائے گا، اور جیسے آپ کا دماغ بنتا جائے گا آپ کی زندگی بھی ویسی ہی بنتی چلی جائے گی۔ لہٰذا آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ اچھے سوچنے پر، بہتر سوچنے پر توجہ دیں اور اچھا سوچنے کی کوشش کریں، تاکہ آپ اپنی زندگی کو بہتر انداز میں جی سکیں۔ جب تک آپ عام لوگوں کی طرح سوچنا نہیں چھوڑیں گے، اچھی سوچ کو اپنی زندگی میں اہمیت نہیں دیں گے، اپنی سوچ میں فلیکسیبلٹی نہیں لائیں گے، روایتی انداز میں سوچنے کے بجائے تخلیقی انداز سے نہیں سوچیں گے، اپنی ماضی کی غلطیوں سے سبق نہیں سیکھیں گے، آپ کبھی بھی کامیابی حاصل نہیں کر سکتے، کیونکہ کامیابی اور خوشی کا تعلق انسان کی اچھی سوچ کے ساتھ ہوتا ہے۔ یہ بات بھی آپ کو اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ سوچ کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے۔ اس کے آگے بھی اگر آپ کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو بہت ساری منزلیں طے کرنا پڑیں گی۔ لہٰذا صرف سوچنے سے کام نہیں چلے گا، آپ کو ان سوچوں پر عمل بھی کرنا ہوگا۔ آئی ہوپ کہ آج کی باتوں سے آپ نے بہت کچھ لرن کیا ہوگا اور اپنی سوچ کو بدلیں گے، اپنی زندگی کو بدلیں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بہت خیال رکھیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سب سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔